प्रोफेसर नदीम कमर साहब वो शख्सियत हैं कि आज जिनकी वजह से सिर्फ कराची शहर नहीं, सूबा सिंध नहीं, पाकिस्तान भर का नाम एक सुनहरी हरूफ में लिखा जाता है इमराज क़ल्ब के हवाले से। अमेरिका में मैं चैलेंज करता हूँ, आप जाके देखें, अगर किसी तरीके से हमारा इलाज इन्फीरियर है उनसे, बेस्ट फैसिलिटी, बेस्ट बाईपास सर्जरी, बेस्ट एंजियोप्लास्टी, बेस्ट सामान के साथ, बेस्ट इक्विपमेंट के साथ उसको हक हासिल है और उसको जो है ये सर्विस NICVD सिंध गवर्नमेंट के साथ मिल के प्रोवाइड करिए और इंशाल्लाह हमेशा प्रोवाइड करिए। पूरी दुनिया, चाहे आप रशिया चले जाएं, चाइना चले जाएं, इंडिया चले जाएं, अमेरिका चले जाएं, यूरोप चले जाएं, दुनिया का सबसे बड़ा प्राइमरी एंजियोप्लास्टी सेंटर NICVD कराची है। ये चेस्ट पेन यूनिट का प्रोग्राम दुनिया में और कहीं नहीं, वी आर दी ओनली वन। सारे सेटेलाइट सेंटर, सारे चेस्ट पेन यूनिट्स और सारे मरीज जो कराची में आते हैं जनरल वार्ड के होते हैं और उनसे कुछ भी चार्ज नहीं किया जाए। जी अस्सलाम वालेकुम। आज मैं मौजूद हूँ NICVD के रूह रवां प्रोफेसर डॉक्टर नदीम कमर साहब के साथ। प्रोफेसर नदीम कमर साहब वो शख्सियत हैं कि आज जिनकी वजह से सिर्फ कराची शहर नहीं, सूबा सिंध नहीं, पाकिस्तान भर का नाम एक सुनहरी हरूफ में लिखा जाता है इमराज क़ल्ब के हवाले से। आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं प्रोफेसर नदीम कमर से। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका बहुत शुक्रिया यहाँ आने का और मेरा इंटरव्यू करने का, और ये तो अल्लाह का करम है मेरे ऊपर कि ये काम मुझसे लिया गया, ये तो कोई भी कर सकता था। तो मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ उनके और अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ कि मैंने सबसे पहले MBBS करने के बाद अमेरिका चला गया, जहाँ से मैंने अपनी ट्रेनिंग ली। वहाँ बाल्टीमोर में फ्रैंकलिन स्क्वायर हॉस्पिटल है, वहाँ से इंटरनल मेडिसिन की रेजिडेंसी की। उसके बाद मैंने फ़ेलोशिप की मिगिल यूनिवर्सिटी से, जो आईवी लीग यूनिवर्सिटी है कनाडा में, और फिर दूसरी फ़ेलोशिप की इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजी में। और मैं पाकिस्तान फ़ौरन आ गया अपनी ट्रेनिंग ख़त्म करने के बाद, और यहाँ पे आने के बाद 1995 में 20 सितंबर को मैंने NICVD ज्वाइन किया है। अल्लाह का करम है, मुझे 26 साल हो गए हैं इस इदारे में काम करते करते। और इसके बाद मुझे ये मौका दिया गया 2015 की फरवरी में कि मैं यहाँ का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनूँ। जब मैं यहाँ का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बना तो 2-3 चीज़ें मैंने बहुत शदीद, मैंने और मेरी टीम ने, मैं अकेला अपने लिए क्यों कहूँ, कि रियलाइज़ किया कि बहुत सारी चीज़ें दुनिया में कार्डियोलॉजी, कार्डियक सर्जरी में आगे निकल गई हैं, लेकिन हम काफ़ी पीछे रह गए। तो सबसे बेसिक जो काम था ना, वो ये था कि जो हार्ट अटैक का इलाज था वही चेंज हो गया था। हार्ट अटैक की ट्रीटमेंट ही चेंज हो गई थी। लोग यहाँ पे अभी तक वो दवाई दे रहे थे, दवाइयाँ जिससे जो है वो ब्लड क्लॉट जो है वो डिज़ोल्व हो रहा था, लेकिन उनका इफ़ेक्ट इतना नहीं था। दुनिया ने दिखाया था कि प्राइमरी एंजियोप्लास्टी जिसको हम कहते हैं, यानी कि हार्ट अटैक का इलाज अब एंजियोप्लास्टी है। जैसे जिसको हार्ट अटैक हो रहा हो वो फ़ौरन आए अस्पताल, उसकी फ़ौरन एंजियोप्लास्टी करके आर्टरी खोल दी जाए, तो उसका बहुत फ़ायदा है। तो सबसे पहले हमने आके यही काम शुरू किया, हमने प्राइमरी एंजियोप्लास्टी का काम शुरू किया। और इस वक्त अल्लाह का करम है कि दुनिया, पूरी दुनिया, चाहे आप रशिया चले जाएं, चाइना चले जाएं, इंडिया चले जाएं, अमेरिका चले जाएं, यूरोप चले जाएं, दुनिया का सबसे बड़ा प्राइमरी एंजियोप्लास्टी सेंटर NICVD कराची है। हम सेटेलाइट्स को भी छोड़ देते हैं, सिर्फ कराची अलोन तकरीबन 9000 प्राइमरी एंजियोप्लास्टी करते हैं साल में, जो दुनिया में कहीं भी नहीं होती। तो ये काम सबसे पहले हमने किया, ये फैसिलिटी हमने प्रोवाइड की। उसके बाद इतने सालों से मैं यहाँ काम कर रहा हूँ, मुझे और भी एक चीज़ का बहुत ज़्यादा एहसास था, शिद्दत से एहसास था। वो ये था कि जो बच्चे हैं, बच्चे जो होते हैं वो क्या होते हैं कि गरीब तरीन लोगों को उनकी ग़िज़ा, उनके रहन सहन की वजह से पैदा होते हैं जिनके दिल में सुराख होते हैं। होता क्या था, होता ये था कि जी आप मिट्टी से चले हैं या आप दादू से चले हैं, यहाँ आ रहे हैं, और इतने चक्कर लगाने पड़ते थे उनके, इतने चक्कर कि यहाँ मुझे तो इस बात का अंदाज़ा है कि इस मुल्क में एक गरीब तरीन फैमिली को सिर्फ कराची आने के लिए काफ़ी कुछ बेचना पड़ता है। और अब तक एक चक्कर, 2, 3, 4 टेस्ट हुए, ये हुआ, अभी इलाज शुरू ही नहीं हुआ कि उनका लाइवलीहुड सब ख़त्म हो गया। तो हमने ये सोचा कि ये सारी चीज़ें हम उनके डोर स्टेप पे प्रोवाइड करें, कि हार्ट अटैक की एंजियोप्लास्टी के लिए भी मरीज़ को 6 घंटे के अंदर अंदर आ जाना है,
اور یہ غریب لوگ جو چکر لا رہے ہیں ان کو بھی ڈور اسٹیپ پر کیسے سروسز پرووائڈ کی جائیں، جس کی وجہ سے ہمیں خیال آیا کہ ہم یہی پرائمری اینجیوپلاسٹی اور یہی پیڈیاٹرک سروسز کیوں نہ ان کے ڈور اسٹیپ پر پرووائڈ کریں۔ تو ہم نے یہ ساری چیزیں اس طرح سے شروع کی۔ تیسرا جو ہمارا جو بڑا اسٹیپ تھا وہ یہ تھا کہ کراچی شہر میں، کیونکہ ہم وہی بات کرتے ہیں کہ 6 گھنٹے کے اندر اندر آپ میں پہنچنا ہے، لیکن آپ جتنا جلدی چیسٹ پین شروع ہونے کے بعد NICVD تک پہنچیں گے اتنا آپ کو اینجیوپلاسٹی سے بھی فائدہ ہوگا۔ تو ہم نے جگہ جگہ یہ چیسٹ پین یونٹس کھڑے کر دیے۔ کراچی شہر میں 16 کھڑے ہیں اس وقت جی، اور آپ دیکھیں گے کہ چیسٹ پین یونٹس ہمارے اورنگی میں ہیں، اپنا لیاری میں ہے، ناگن چورنگی میں ہے، لیاری میں ہے، یعنی دور دراز علاقوں میں ہم ہیں۔ تاجر کو یہاں آپ دیکھ لیں کہ 2-3 بجے دوپہر کو کراچی شہر میں کتنا رش ہوتا ہے، یہاں پہ 1-2 گھنٹہ آپ کو ٹریفک میں، تو یہ ٹائم ضائع ہو جاتا ہے۔ تو ہم نے یہ چیسٹ پین یونٹس کھولے ہوئے ہیں اور یہ چیسٹ پین یونٹس میں فوری طور پہ فرسٹ ایڈ شروع ہو جاتی ہے۔ وہ آپ کو گیا ECG ہوا، ڈاکٹر بیٹھا ہے، ECG ہوا، اب خدا نہ خواستہ کوئی ایریتمیا ہو رہا ہے یا جو دھڑکن کا ریدم چینج ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے موت واقع ہوتی ہے، تو اس کو فوراً شاک واک کر کے اس کو ہینڈل کر لیتے ہیں، تو ایمرجنسی سروسز ہینڈل ہو جاتی ہیں۔ تو یہ ہم نے تیسرا جو ہے وہ ہمارا ایک پروگرام ہے جو ہے، اچھا یہ چیسٹ پین یونٹ کا پروگرام دنیا میں اور کہیں نہیں ہے، وی آر دی اونلی ونس۔ ہمارے سے بڑے سے ممالک نے، ایجپٹ وغیرہ نے پوچھا کہ آپ کیسے کرتے ہیں، ہم نے کہا آئیں ہم سکھائیں گے آپ کو۔ تو یہ تھا۔ اور جو چوتھی چیز جو ہم نے خاص طور پہ کی وہ یہ تھی کہ یہاں پہ جو مختلف قسم کے علاج جو دنیا کے مختلف علاقوں میں ہوتے ہیں ورلڈ وائڈ، ہم نے وہ سارے انٹروڈیوس کیے، اور ہم اس وقت میں آرام سے کہہ سکتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم لوگ جو ہے وہ 95% جو ہے وہ چیزیں جو دنیا میں کہیں بھی ہوتی ہیں وہ ہم کرتے ہیں۔ چند چیزیں رہ گئی ہیں جن کی اتنی شاید پاکستان میں اپلیکیشن نہیں ہے، اس لیے ہم ان پہ زیادہ ایمفسائز نہیں کرتے، لیکن تقریباً ہر قسم کا علاج ہم کرتے ہیں۔ اور دوسرا ہماری جو سروسز ہے ان کی خاص بات یہ ہے کہ یہ فری ہے، مفت میں ہے، یہ ہر انسان کے لیے ہیں، یہ ہمارے پاس ہم کوئی چارج نہیں کرتے۔ جو بھی ہمارے چند صرف کراچی سینٹر الون میں چند 5% سے بھی کم لوگ ایسے ہیں جو پرائیویٹ وارڈ کے تھرو آتے ہیں، اپنی بائی والنٹیئرلی آتے ہیں، وہ اپنی پسند سے خواہش سے آتے ہیں، تو ان سے کچھ چارج کیا جاتا ہے، ادروائز کسی سے کچھ بھی چارج نہیں کرتا۔ سارے سیٹلائٹ سینٹر، سارے چیسٹ پین یونٹس اور سارے مریض جو کراچی میں آتے ہیں جنرل وارڈ کے ہوتے ہیں، اور ان سے کچھ بھی چارج نہیں کیا جائے، چاہے ان کا بائی پاس ہے، چاہے اینجیوپلاسٹی ہے، چاہے کچھ بھی ہے، چارج نہیں کیا جاتا۔ تو یہ چیزیں ہم نے احساس کیا تھا ہم نے کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ لوگ افورڈ نہیں کر سکتے۔ ہم نے جب یہ پروگرام شروع کیے تھے تو ہم نے دیکھا کہ منیمل چارج بھی لوگ نہیں دے سکتے، اور بہت ہی غربت ہے اس ملک میں۔ تو یہ ساری ہم چیزیں پرووائڈ کرتے ہیں غریب امیر ہر آدمی کو، لیکن ہم آنیسٹلی اسپیکنگ ایمانداری کی بات یہ ہے کہ ہم فوکسڈ ہیں ٹورڈز دا پور۔ ایگزیکٹلی، ہمارا اسٹینڈرڈ اتنا اچھا ہے کہ امیر لوگ بھی آگے کراتے ہیں، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں امیر غریب ہر کسی کو حق ہے اسٹیٹ آف دی آرٹ بیسٹ ٹریٹمنٹ کا۔ میں اس پہ بہت ایمفسائز کرتا ہوں۔ دیکھیں جی، غریب کو اگر حق ہے کہ اس کو بیسٹ پاسبل علاج ملے جو یورپ میں ہوتا ہے، امریکہ میں چیلنج کرتا ہوں آپ جا کے دیکھیں، اگر کسی طریقے سے ہمارا علاج انفیریئر ہے ان سے، ہم بہت حد تک بہت سارے لوگوں سے بہتر ہیں، اور ہمارا مقصد بھی ہے کہ ہم دنیا میں بیسٹ بنیں۔ کیوں پاکستان کی غریب آدمی کو جو ہے وہ بیسٹ فیسلٹی، بیسٹ بائی پاس سرجری، بیسٹ اینجیوپلاسٹی، بیسٹ سامان کے ساتھ، بیسٹ اکوپمنٹ کے ساتھ اس کو حق حاصل ہے، اور اس کو جو ہے یہ سروس NICVD سندھ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے پرووائڈ کریے، اور انشاءاللہ ہمیشہ پرووائڈ کرتے ہیں۔